आग मे होर न कहें रात आ मे मेरिट मे MSc कोर मे BTech कोर सत मगर तमन कोर मे टॉप इस पर वाइवा कोर वाइवास मज कोर मे टॉप मे गरीब कोर सत क्या गई नाइंसाफी मे खानदार करा सैफुद्दीन खान शाटी गम सह मजूर करा अभी तब मजूर पे पर्नो मज हालांकि तमिस नर त फुट मोदी तमाम मोन रिक्वेस्ट हम कड़े नो कानून गरीब म पड़न की बसा गरीब कोर खी परेज यतीम कोर मे पंद्रह वर्ष खानदार गुमत पे मे खानदार कर BEd MA रेगुलर कोर्मुत क्यों मोन हक मे सत क्या आयि ना इंसाफी कर गरीबन खतर ये गरीबन आवाज कर बुलंद डिप्टी कमिश्नर कुपवारा वन इशफाक सरस BPMS वन अत इनक्वायरी पर अनसील थे, पेपर को कोई सील भी नहीं था। तो पियानो ने हमारा पेपर दिया था। तो जब मुझे डाउट पड़ा तो मैंने उनको बोला था मेरा पेपर रीचेक करो। रीचेक पे क्या हुआ था, रीचेक पे ये हुआ था कि 3 पेपरों से टिक मार्क थी, 3 पेनों से टिक मार्क थी उनको उसको पेपर को 10:30 11:30 उन्होंने जो 2 कैंडिडेट इन्होंने सिलेक्ट किए थे वो बाद में आए थे। मुझे तब भी डाउट हुआ तब तो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं शराफत मंजूर आपको बता दें कि उम्मीद सेंटर जो राजवार अड्डे में है उसको लेकर आज एहतजाज किया कई महिलाओं ने। इनमें हम बता दें कि कई बच्चियां भी शामिल है जिन्होंने एहतजाज की राह इख्तियार की है। इनका मानना है कि कहीं ना कहीं जो हमने एग्ज़ाम दिया था उसको लेकर इन्होंने सवाल उठाना शुरू कर दिए हैं। फ़िलहाल इनसे ही जानने की कोशिश करेंगे किस मुद्दे को लेकर ये एहतजाज कर रहे हैं। जी हाँ जी सर, मैं JKSRLM में काम करती है एज ए कम्युनिटी ऑफ मोबिलाइज़र। हमारा एग्ज़ाम हुआ था DMMU ऑफिस में, वहाँ पे हमारा एग्ज़ाम किया था DPM डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम मैनेजर और BPM सर ने ब्लॉक प्रोग्राम मैनेजर। एग्ज़ाम में क्या हुआ था, पेपर अनसील थे, पेपर को कोई सील भी नहीं था। तो पियानो ने हमारा पेपर दिया था। तो जब मुझे डाउट पड़ा तो मैंने उनको बोला था मेरा पेपर रीचेक करो। रीचेक पे क्या हुआ था, रीचेक पे ये हुआ था कि 3 पेपरों से टिक मार्क थी, 3 पेनों से टिक मार्क थी उनको उसको पेपर को। मुझे वहाँ पे डाउट लगा। मैंने BPM सर को बोला ये क्या चल रहा है यहाँ से। इसने बोला माइंड योर लैंग्वेज। मैंने DPM को बोला ये क्या चल रहा है। उसने बोला गेट आउट, जाओ जाओ, कहाँ जाना है। तो मैं अपील करती हूँ कि हमारा री एग्ज़ाम होना चाहिए। हम कॉन्फिडेंट नहीं है इसके ऊपर क्योंकि हमारे साथ बहुत नाइंसाफ़ी हुई है। आप उस कैंडिडेट को भी मेरे सामने लाए और मुझे भी अपने साथ इन फ्रंट ऑफ द ऑफिशियल हेड ऑफिसर्स, इन फ्रंट ऑफ द मीडिया हमारा एग्ज़ाम होना चाहिए क्योंकि ये लोग नहीं मानते। हम अभी इस टाइम भी आए थे यहाँ पे इशफाक सर के सामने। इशफाक सर वहाँ हंस रहा था, इसने कोई बात नहीं की। इसको मैंने बोला मुझे रिटर्न लिख। आपको कैसे लग रहा है कि इसमें धांधलियाँ हुई है? कुछ हुई है कि एक तो पेपर्स को सील नहीं थी। टाइम भी हमारा टाइम था 10:30 11:30 उन्होंने जो 2 कैंडिडेट इन्होंने सिलेक्ट किए थे वो बाद में आए थे। मुझे तब भी डाउट हुआ तब तक उन्होंने पेपर्स नहीं दिए थे हमने जब तक ना वो 2 कैंडिडेट्स आए थे। तो फिर उसके बाद भी मैंने जब रीचेक करवाया था अपना पेपर वाइवा, हमारा जो इन्होंने डॉक्यूमेंट निकाला था उसमें रिटर्न था 70 मार्क्स और वाइवा था 10 मार्क्स। उन्होंने 50 मार्क्स का लिया था हमारा एग्जाम और वाइवा बोला वाइवा इज नॉट मस्ट। फिर मैंने उनको बोला था फिर एग्जाम किस लिए किया था, अगर आप लोगों को वाइवा नहीं करना था तो एग्जाम इसमें लिखा है, आप ये देखिए ना इसमें लिखा है। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि आप इस पे कोई ना कोई एक्शन ले जाओ हमारा री एग्जाम पे। शाटीगाम पे मेंबर मे BEd MA डिप्लोमा 1 ईयर मे अपोजिट सिलेक्ट गई तमिस सर्टिफिकेट मे प्रूफ कहें। बस फिर घर घर लारी बल टू शाटीगाम राजवार हर अकिस कोर नश कोड़ मे पता यह कत इंस्टीट्यूटस मज पारा, कह रेस्पॉन्स आव मे वापस यह कत इंस्टीट्यूटस मज पारा। सो रेगुलर कैंडिडेट अमन शेड्यूल अत रेगुलर कैंडिडेट नुन कहें, सो रेगुलर कैंडिडेट तमिस सेकंड ईयर पारा। मे BEd MA 1 ईयर डिप्लोमा तमिस नश मिनिस्टर का सबूत तमिस सर्टिफिकेट बेस वाइवा तमिस आव वाइवा प्रश्न कत क्लास पारा कत कोर्मुत कंप्यूटर यह तमिस वाइवा प्रश्न। मे आव वाइवा प्रश्न 10 क्वेश्चन 10 मज द्राय मे 8 मगर तमिस आय 8 मार्क्स त्राना। मे सत गई ना इंसाफी। मे तम सुंद प्रूफ आसन सर्टिफिकेट हुन बे मे नई एग्जाम आसन बे आव नबर कन नबर कन चपरस नबर कन आव अकिस चपरस वो फोनस पे मोन नाव हुसैना ये हुसैनान कोर पेपर ठीक, हुसैनान कोर वाइवा ठीक। बस तमिस नाव अब्दुल हमीद पीर कुफरपोरा द्रगुमुला तमिस नश कितन आव मोन नाव बे रिटर्न करा तनवीर सबन अगर कंप्यूटरस मुतलिक एग्जाम तनवीर सबन कितन पुरुष तमिस कत क्लास पारा कत कोर्मुत कंप्यूटर यानी कि मे पृन 10 क्वेश्चन अत बस अग नई गन एग्जाम बे सहरी सलीम सिलेक्ट कर तम सर्टिफिकेट ग प्रूफ अगर सह रेगुलर स्टूडेंट हाउस वाइफ BEd MA 1 ईयर PG DCA कर
سۄ گٔے سِلیکٹ بہٕ گٔیَس نہٕ سِلیکٹ کینٛہہ أمِس سۭتۍ أمۍ چھِ وٕنِچ تام محنت کٔرمٕژ أسۍ حظ چھِ 114 ممبر أمِس سۭتۍ یہِ حظ چھِ پَنٕنۍ بِچٲر غریٖب کوٗر اَکھ أمِس سۭتۍ نہ حظ گوٚو نہٕ کانٛہہ اِنصافا اگر ایٚگزام دیُت 2 کورِ حظ چھِم اگر یِمو ایٚگزام دِتُکھ یِم حظ گٔے ایٚگزامَس منٛز آے یِمو پَنُن پیپر وٕچھ یِمو پانَے محنت کٔرِتھ حظ چھِ وَنان اِنسان نہ بہٕ کھوٚتُس بوٚٹھ یِمو حظ دیُت ایٚگزام یِم چھِ وَنان نہ أسۍ چھِ پاس یوٚت حظ وٲتۍ یِمن حظ درٛاو رِزَلٹ یہِ یِمن حظ چھِ ییٖتۍ مارکٕس کَم تیٖتۍ وٕچھ یِم ٲسۍ یِمن سۭتۍ بہٕ حظ آیَس اِشفاق سَرَس نِش یہِ حظ چھِ وَنان دَپان تۄہہِ کیٛازِ دِتِو مےٚ خِلاف نہر اَسہِ حظ ووٚن اِنصاف کَر اِشفاق صاحب اِنصاف کَر اَسہِ نہ حظ ووٚن نہٕ أمِس خِلاف مگر یہِ حظ چھِ وَنان تُہۍ گٔژھِو یہِ حظ چھِ وَنان تُہۍ گٔژھِو گورمٮ۪نٛٹَس نِش أسۍ اگر پَننُے ہَتھ چھِ بَران پَنُن پانَس سۭتۍ چھِ أسۍ لاگان وٕنکٮ۪نَس کِتھ کٔنۍ حظ چھِ یہِ وَنان تُہۍ گٔژھِو گورمٮ۪نٛٹَس نِش اَسہِ نِش چھُنہٕ کِہیٖنۍ رۄپیہِ وٲلۍ پَکَن برونٛٹھ پَتہٕ تِمن چپرٲسیو مُلٲزِمو کٔر دخل اندٲزی اَتھ منٛز اگر أمیٖرٕے پٔکِن برونٛٹھ تیٚلہِ چھِ میون رِکویسٹ مودی اَسہِ تمامَن چھِ میون رِکویسٹ یِم کَڑن نوٚو قانوٗن غریٖب مہٕ پٔرِن کینٛہہ بہٕ چھَس اکھ غریٖب کوٗر اکھ کھٔپوارِچ اکھ یتیٖم کوٗر مےٚ چھِ 15 ؤرشہِ خانٛدر گوٚمُت پَتہٕ چھُ مےٚ خانٛدر کٔرِتھ BEd MA رِگیوٗلر کوٚرمُت مُلٲزِم کورِ آسہٕ شاٹھی گام راجوارَس منٛز مےٚ سۭتۍ بہٕ ٲسٕس تِمن مِرِٹ اَنان ٹاپ ٲسٕس بہٕ تِمن اَنان اکھ غریٖب گرٕچ چھَس بہٕ میٛانہِ ماجہِ چھِ میٛانہِ خٲطرٕ موٚزوٗرۍ کٔرمٕژ اکھ یتیٖم کوٗر چھَس بہٕ أتی چھِ مےٚ پوٚرمُت پَتہٕ چھُ 10تھَس منٛز مےٚ 15 ؤرشہِ کورِ خانٛدر گوٚمُت مگر سُہ چھِ اَکی نَرِ موٚزوٗرۍ کران أتی مےٚ پَرناوان مگر مےٚ چھِنہٕ زوٗس وٕنکٮ۪نَس تیٖژ ہٮ۪کتھ تہِ پَرنَس یٲژ کینٛہہ مےٚ پوٚر مےٚ چھِ پیٚوان نظر پنٛنہِ غریٖبی کُن پنٛنہِ ماجہِ ہِنٛز موٚزوٗرۍ کُن وٕنکٮ۪نَس چھَس بہٕ سیرِ سلیٖمَس وَنان ژےٚ کیٛازِ کوٚرُتھ مےٚ نِش اگر میٛٲنۍ آواز ییٚتہِ تہِ گژھِ نہٕ کینٛہہ ٲخرَتَس منٛز تہِ چھَسَے دعوا گیٖر ییٚتہِ تہِ چھَسَے بہٕ اکھ غریٖب کوٗر دعوا گیٖر میون پوسٹ کیٛازِ نِوُتھ ژےٚ چپرٲسیو سُپٲرِش کرایا کٔمۍ کَرے ژےٚ سُفٲرِش تنویٖر صٲبَن کَرنایا یُس تَتہِ تنویٖر صٲب اوس وَیوا کران عبدالحمیٖد پیٖرَن کَرنایا ییٚمۍ نیٚبٕرۍ کِنۍ میون ناو نیوٗ مےٚ اَتھ گژھِ گژھُن ڈِپٹی کٔمِشنَر کۄپوارہ چھَس بہٕ أپیٖل کران مےٚ غریٖب کورِ سۭتۍ کٔرِو اِنصاف مےٚ غریٖب کورِ سۭتۍ کٔرِو اِنصاف کیا کوئی بے بنیادی مسئلہ ہے انہوں نے یہ کہا کہ آپ نے رشوت لے لی ہے آپ نے یہ چیزیں کی ہے آپ نے وہ چیزیں کی ہے میرا ایک ہی کنسرن تھا ان سے کہ اگر آپ کو کہیں ثبوت ہے کہ میں نے رشوت لی ہے یا میں نے کسی کو پیپر دیا ہے یا یہ چیزیں ہوئی ہے لیٹ اس سٹ ونس ہم کسی جگہ بیٹھیں گے اس کا انکوائری کریں گے تو اب یہ آ گئے وہاں سے انہوں نے کرسیاں اٹھائی انہوں نے آفس کو لاک کیا آپ نے دیکھا مجھے پولیس کو بلانا پڑا تو یہ کوئی وے آؤٹ ہی نہیں ہے کہ ہم کسی مسئلے کا نان گیزٹڈ پوسٹ تک کوئی وائوا جی جی میں وہی کہہ رہا ہوں جب ایڈمٹ آرڈر پتا ہے آپ کو نوٹس پتا ہے تو کیسے دیکھو ہم کیا کر سکتے ہیں میں نے آپ کو بولا یہ چیزیں کہ جب ہم نے نوٹس نکالی ہے ہم نے اس کو بولا تھا کہ ایسے ایسے اس بیس پہ سلیکشن آن دیٹ کرائٹیریا اب ان کا کہنا ہے کہ اس میں وائوا جو ہے وائوا ہم انہوں نے پہلے ہی بولا کہ اب ہمارے مشن گائیڈ لائن جو ہے چینج ہو گئی مشن گائیڈ لائن سب کچھ ود پروف آپ کو مل جائے گا یہ سب چیزیں مل جائیں گی کہ کیا کیا ہوگا ایسا کیوں ہے ابھی تک میں دیکھ رہا ہوں کہ کوئی بھی ایگزام ہو چاہے پرائیویٹ کا ہو گورنمنٹ کا ہو سب میں لکھا ہوا ہوتا ہے نیچے ایک لائن لکھی ہوئی ہوتی ہے CCTV از مسٹ بٹ آپ نے ایسا نہیں لکھا ہے ایسا کیوں دیکھو یہ ہمارے پاس اتنا انفراسٹرکچر ہے ہی نہیں کہ ابھی ہم CCTV کے لیے جائیں یا ابھی ہم اور جو سویلنس ہیں ان سے جائیں ہمارے پاس اتنا انفراسٹرکچر ہے ہی نہیں تو ہم اس لیے لکھ بھی نہیں سکتے ہیں کہ ہم CCTV میں کریے چیزیں کریں گے جب ہے ہی نہیں ہمارے پاس تو کیسے کر سکتے ہیں اس سے پہلے بھی بہت سارے ایگزامز ہوئے یہ کوئی پہلا ایگزام نہیں ہے بہت سارے ایگزامز ہوئے جن پہ ہم نے سلیکشنز کی ہے اب کیوں اسی ایگزام پہ اٹھی کہہ رہا ہوں اب یہ کچھ مسکرینٹس ہوتے ہیں جو ان کے اندر جو سوسائٹی مسکرینٹ سمجھتے ہیں جو پروٹیسٹ کر رہے ہیں نہیں جو سوسائٹی میں ہوتے ہیں جو ان کو پرک کر رہے ہیں آپ بات سمجھ لیجیے مسکرینٹس جو ہوتے ہیں یہ نہیں ہے جو ان کو پیچھے سے ہاں بولے آپ چلو کوئی ایشو نہیں ہے ہم دیکھتے ہیں یہ چیزیں ہیں وہاں پہ یہ بول رہے ہیں ہم نے جب پیپر پکڑا اس پہ سیل بھی نہیں تھی پیان صاحب آ گئے تھے پیپر دینے کے لیے ہمیں کوئی آفیشل موجود نہیں تھا تو اس چیز کو لے کر آپ کو کرنا چاہیے آپ میں آپ کو کہہ رہا ہوں اب بولنے سے تو سب کچھ نہیں ہوتا ہے میں بھی بولوں پروف تب ہوگا جب کیمرہ لگا ہوگا کیمرہ تو ہے نہیں اب آپ بھی تو آپ کو کتنا سچ مانیں گے ہم اگر ان کو جھوٹا مانیں گے تو آپ کو کتنا سچ مانیں گے آپ میری بات سنیجیے آپ کو میں کہہ رہا ہوں وہاں پہ کوئی پیان کی بات ہی نہیں ہے اب ان کو لگ رہا ہے پیان اگر ان کو ایک آفیسر پیان لگے گا تو یور سیلف کین امیجن کہ یہ کیا کہہ سکتے ہیں دوسرے کو وہاں پہ کوئی پیان تھا نہیں وہاں پہ جو ایگزیکٹیوز تھے DPM ہمارے تھے وہاں پہ جو MIS اسسٹنٹ ہوتے ہیں ہمارے آفیسرز ہوتے ہیں وہ ایگزامینیشن ڈیوٹی تھے اب اگر یہ کوئی فائنل سوال سر ایگزام ہوگا آن دا بیسس آف اگر ان کے پاس کوئی پروف ہے چاہے رشوت کا چاہے کسی بھی چیز کا پروف ہوگا وی ول ری ایگزام ود ان 24 میں ایشور یو کہ ود ان 24 آئی ول ڈو ری ایگزام اگر پروف نہیں ہے تو دین آن وٹ ریٹن کمپلینٹ پہ کتنے ٹائم تک آپ ایکشن لیں گے ہم انشاءاللہ کل تک یہ انشاءاللہ
रिजॉल्व होगा कल तक आप ये तो फिर एग्जाम का ऐलान भी कल करेंगे जब आप रिटन कंप्लीट, अगर ये चीज़ें हो गए हम कल नहीं तुम्हारे संडे लेट इट बी ऑन मंडे, हम मंडे तक इसका कर देंगे। कोई एलिजिबिलिटी जो है हमारे पास 10th होनी चाहिए और इसका 6 months का डिप्लोमा होना चाहिए। दैट लाइज प्रूफ विद अस। अगर किसी के पास 6 months का है, किसी के पास 5 साल बीटेक भी हो, दैट डजंट मीन अगर एक PhD होल्डर सेलेक्ट नहीं होता है, एक ग्रेजुएट बंदा होता है एलिजिबिलिटी, उसका ये मतलब नहीं है कि ग्रेजुएट वाला एलिजिबल नहीं है। आंखों में आंसू लिए बैठे हैं, आज भी एहजाज की राह इख्तियार करते हैं। ये वो बच्चियां हैं जिनके लिए अपने माँ बाप सब कुछ करते हैं। उसके बाद हम बात करें तो इनकी शादी भी हो चुकी है। हालांकि इनका मानना है शादी के बाद मेरे पति ने ही मुझे पढ़ाया है। MA BEd होने के बावजूद उम्मीद के इस एग्ज़ाम में शामिल होना ये एहसास दिलाता है कि पढ़ाई लिखाई करने के बावजूद भी हम बेरोज़गार हैं। अब रिपोर्ट नशर होने के बाद ये उम्मीद की जा सकती है कि डिप्टी कमिश्नर कुपवाड़ा खालिद जहांगीर, जिसका नाम आज पूरा डिस्ट्रिक्ट अदब से लेता है और ये कहने पे मजबूर होता है कि डिप्टी कमिश्नर कुपवाड़ा करप्शन में किसी का साथ नहीं देता है, क्योंकि उसको हमने बहुत साल पहले भी देखा है। जिस डिप्टी कमिश्नर ने कुपवाड़ा के लिए इतना काम किया है, उसी डिप्टी कमिश्नर के लिए आज इनकी अपील, रोते रोते इनकी अपील की इस पर कार्रवाई होनी चाहिए। उम्मीद हम भी करते हैं रिपोर्ट नशर होने के बाद कार्रवाई की जाए। मेरे साथी लतीफ़ लोन, कैमरा पर्सन शाहिद और वीडियो जर्नलिस्ट शबाहत मंजूर को दीजिए इजाज़त। खुदा।